अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मुस्लिम की रिवायत है, सिनफान मिन अहलिन नार लम अरहुमा कौमुन माहुम सियातुन कादना बिल बकरे यदरिबून बिहन्नास व निसाउन कासियातुन आरियातुन माइलातुन मुमीलातुन। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि मेरी उम्मत के दो किस्म के लोग जहन्नम में जाएंगे, मेरी उम्मत के दो किस्म के लोग जहन्नम में जाएंगे। और ये भी अल्लाह के नबी फरमाते हैं, लमारा होमा, मैंने उनको नहीं देखा है, यानी वो बाप के जमाने में आएंगे, वो मेरे इंतकाल के बाद आएंगे, वो कयामत से पहले आएंगे। वो कौन लोग होंगे? अल्लाह के नबी फरमाते हैं पहले किस्म के लोग वो होंगे, इमाम कायनात फरमाते हैं, कौमुन माहुम सियातुन कादना बिल बकरे यदरिबून बिहन्नास। पहले किस्म के लोग वो होंगे जिनके हाथ में गाय के दुम की तरह कोड़े होंगे और वो लोगों को कोड़े से मारेंगे। यानी इस हदीस में इमाम कायनात ने ये वजाहत न किया हो, लेकिन इशारा शायद कर दिया हो। शायद अल्लाह के नबी इस हदीस में ये कहना चाह रहे हो कि कुछ लोग इस दुनिया में आएंगे जिनके हाथ में पावर होगा, इक्तिदार होगा, सरकार होगी, कुर्सी होगी, और वो अपनी कुर्सी का नाजायज फायदा उठाएंगे। वो बेकसूरों को मारेंगे, वो बेगुनाहों को मारेंगे, वो जुल्म करेंगे अपने आवाम के ऊपर, अपनी रियाया के ऊपर, अपनी जनता के ऊपर अत्याचार करेंगे। वो दुनिया में जुल्म और अत्याचार तो कर लेंगे, लेकिन कल कयामत के दिन, डे ऑफ जजमेंट के दिन, यौम आखिरत के दिन, कयामत के दिन ऐसे लोग जहन्नम में जाएंगे। आज आप दुनिया के नक्शे पर नजर डाल करके देखें मेरे भाइयों, जिनकी कोई औकात नहीं थी दुनिया में, आज वो हम पर हुकूमत करके किस तरीके से हमारे ऊपर जुल्म सितम के पहाड़ तोड़ रहे हैं। हमारे मुल्क के हालात आजकल अच्छे नहीं हैं, हमारे देश का संविधान खतरे में है। ये मौजूदा दौर में जो हुकूमत आई है मेरे भाइयों, ये अपनी रियाया के ऊपर सिवाय जुल्म और अत्याचार के कुछ नहीं कर रहे हैं। अभी आपने पिछले दिनों देखा किस तरीके से जो हक की आवाज उठाना चाहते हैं, अपनी बात जो हिंदुस्तान का सबसे बड़ी पंचायत की जगह है वहां पे उठाना चाहते हैं, लेकिन किस तरीके से इस हुकूमत ने तकरीबन 150 सांसदों को सस्पेंड कर दिया, सदन से बाहर निकाल के फेंक दिया मेरे भाइयों। इसकी पेशीन गोई इमाम कायनात ने 1450 साल पहले कर दी थी कि कुछ लोग दुनिया के अंदर आएंगे जो अपने पावर के बिना पर, अपने रियाया पर, अपने ही लोगों पर जुल्म और अत्याचार करेंगे। तो ये पहले किस्म के लोग हो गए। दूसरे किस्म के लोग अल्लाह के नबी फरमाते हैं, वनिसाउन कासियातुन आरियातुन माइलातुन मुमीलातुन। अल्लाह के नबी फरमाते हैं दूसरे किस्म के मेरी उम्मत के वो खवातीन हजरात होंगी, वो औरतें होंगी जो बज़ाहिर कपड़ा तो पहनती होंगी, लेकिन कपड़ा पहनने के बावजूद भी वो बढ़ाना होंगी। उनके नसेब व फराज नजर आएगा, उनके जिस्म के नक्शे दिखाई देंगे। वो नौजवानों को अपनी तरफ अट्रैक्शन करने वाली होंगी, वो नौजवानों को, लड़कों को अपनी तरफ माइल करने वाली होंगी, और उनके चलने का स्टाइल भी जानिया औरत की तरह होगा। वो मटक मटक कर चलने वाली होंगी, वो यमरा यमरा के चलने वाली होंगी। ला यदखुलुल जन्नता वला यजिदना रीहाहा। इमाम कायनात फरमाते हैं कि ऐसी औरतें जन्नत के अंदर दाखिल नहीं होंगी, और जन्नत के अंदर दाखिल होना तो दूर की बात, इमाम कायनात फरमाते हैं कि ऐसी औरतें जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएंगी। और जानते हो जन्नत की खुशबू कहां तक आ रही होगी? इमाम कायनात फरमाते हैं, हदीस में आता है कि एक आदमी घोड़े के ऊपर सवार हो जाए, एक आदमी घोड़े के ऊपर बैठ जाए और उस घोड़े को 70 साल तक कंटिन्यू लगातार हाके, 70 साल तक घोड़े को लगातार दौड़ाए। 70 साल घोड़ा दौड़ाने के बाद घोड़ा जहां रुक जाएगा, जन्नत की खुशबू वहां तक आ रही होगी। अल्लाहु अकबर। और ये दो किस्म के लोग जन्नत की खुशबू भी नहीं पाएंगे।
ذرا غور کریں. اب خواتین حضرات تک اگر آواز جا رہی ہے تو یہ نہ سوچیں کہ مولانا ہماری کھینچائی کر رہے ہیں, ہمیں سب سے بڑا فتنہ قرار دے رہے ہیں, بلکہ امام کائنات نے جہاں عورتوں کو فتنہ کہا ہے, مردوں کے لیے امتحان کہا ہے, وہی خواتین کو سب سے قیمتی دولت بھی امام کائنات نے کہا ہے. ترمذی کی روایت ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں الدنیا کلھا متاع, الدنیا کلھا متاع وخیر متاع الدنیا المرأۃ الصالحہ. اللہ کے نبی فرماتے ہیں یہ پوری کی پوری دنیا فائدہ اٹھانے کا سامان ہے. اے لوگوں, یہ لمبی چوڑی دنیا, یہ زمین و آسمان ہم نے تمہارے لیے پیدا کیا ہے, ہم نے تمہارے لیے دنیا بنایا ہے. میرے بھائیوں, یہ دنیا ہمارے لیے, اور ہم کس کے لیے؟ ہم اللہ رب العالمین کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. ہم اللہ کی پرستش کرنے کے لیے, ایک اللہ کی عبادت کرنے کے لیے پیدا کیے گئے ہیں. اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں اس دنیا میں سب سے قیمتی دولت کیا ہے؟ المرأۃ الصالحہ, نیک عورت ہے, نیک بیوی ہے. اگر سماج کے اندر اگر کوئی عورت بدچلن نکل جائے, سماج کے اندر کسی لڑکی کی کیریکٹر خراب ہو جائے, تو وہ عورت پورے سماج اور معاشرے کے لیے فتنہ بن جاتی ہے, اور اس کا نمبر حاصل کرنے کے لیے معاشرے کے سارے نوجوان اس کے پیچھے پیچھے گھومتے ہیں کہ کس طریقے سے اس کا نمبر حاصل کیا جائے, اور رات میں ہم اس سے چیٹنگ کریں گے, اس سے باتیں کریں گے. لیکن اگر وہی خواتین, وہی عورت اگر اپنے اندر اصلاح کر لیں, باسیرت والی بن جائے, باحیا بن جائے, پردہ کرنے والی بن جائے, میرے بھائیوں, تو اس سے قیمتی دولت دنیا میں کچھ نہیں ہے. تو یہ عورت کو جہاں اللہ کے نبی نے فتنہ کہا ہے, وہیں پر اللہ کے نبی نے سب سے قیمتی دولت بھی کہا ہے. اس دور کا ایک بہت بڑا فتنہ, جس دور میں ہم زندگی گزار رہے ہیں, یہ فتنوں کا دور ہے. اس دور کا ایک بہت بڑا فتنہ مال کا فتنہ ہے, روپے پیسے کا فتنہ ہے, دولت کا فتنہ ہے. اس دور کا سب سے بڑا فتنہ مال کا فتنہ ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا, ترمذی کی روایت ہے, ان لکل امۃ فتنۃ وفتنۃ امتی المال. ہر امت کو کسی نہ کسی فتنے کے ذریعے آزمایا گیا, ہر امت کو کسی نہ کسی فتنے کے ذریعے آزمایا گیا, اور میری امت کا سب سے بڑا فتنہ مال کا فتنہ ہے. میری امت کا سب سے بڑا فتنہ دولت کا فتنہ ہے. میری امت کے لوگوں کو دولت کے ذریعے آزمایا جائے گا. میرے بھائیوں, دولت بہت امپورٹنٹ ہے, مال بہت ہی امپورٹنٹ ہے. پیسے کے بغیر دین بھی نہیں ہے, دنیا بھی نہیں ہے. پیسے کے بغیر ہمارے زندگی کی گاڑی ایک دن نہیں چلے گی. میرے بھائیوں, آج کون تمہارا خرچہ اٹھانے والا ہے؟ کوئی نہیں اٹھا سکتا ہے. پیسے کے بغیر ہماری زندگی کا پہیہ نہیں چلے گا. پیسے بہت ضروری چیز ہے, لیکن میرے بھائیوں, اسی دنیا کے اندر پیسے کمانے کے چکر میں, دولت حاصل کرنے کے چکر میں, بینک بیلنس کرنے کے چکر میں اگر انسان اللہ کی عبادت سے دور ہو جائے, قرآن سے دور ہو جائے, نماز سے دور ہو جائے, رمضان کے روزے سے دور ہو جائے, صدقہ و خیرات نہ کرے, اور خالی مال جمع کرنے کے چکر میں رہے, تو یہی مال انسان کے لیے آزمائش اور فتنہ بن جاتا ہے. اس لیے قرآن میں ایک جگہ اللہ فرماتا ہے, یا ایھا الذین آمنوا, ایمان والو, لا تلھکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ. ایمان والو, کہیں تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے بھٹکا نہ دیں, کہیں تمہیں قرآن کی تلاوت سے دور نہ کر دیں. اور اتنا یاد رکھنا, جو لوگ مال کمانے کے چکر میں, جو لوگ دولت حاصل کرنے کے چکر میں, دنیاوی جنت کو بہتر بنانے کے چکر میں, جو لوگ حلال و حرام میں تمیز نہیں کرتے, سودی کاروبار کرتے ہیں, ڈاکہ ڈالتے ہیں, چوری کرتے ہیں, اے ٹی ایم مارتے ہیں, میرے بھائیوں, اور وہ دین سے غافل ہو جاتے ہیں, اللہ کو بھول جاتے ہیں, نبی اکرم کی تعلیم کو بھول جاتے ہیں, تو ایسے لوگوں کے بارے میں قرآن نے کہا, وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. تو یہی دولت اور یہی لوگ کل قیامت
قیامت کے دن نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوں گے، یہی لوگ کل قیامت کے دن خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ جو دنیاوی کو زندگی کو اپنی زندگی کو کا ٹارگیٹ بنا لے گا، دنیاوی کو سب کچھ سمجھ کر کے بیٹھ جائے گا اور صبح سے شام تک صرف دنیا حاصل کرے گا، حلال و حرام میں کوئی تمیز نہیں، حلال و حرام میں کوئی فرق نہیں، تو اتنا یاد رکھنا یہی مال ہمارے لیے امتحان ہے، یہی مال ہمارے لیے آزمائش ہے، اور اس کی پیشین گوئی امام کائنات نے 1450 سال پہلے کی تھی۔ بخاری کی روایت ہے، حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور آج اندازہ لگاؤ کہ کس طریقے سے یہ پیشین گوئی ہمارے درمیان پوری ہو رہی ہے جس کی پیشین گوئی امام کائنات نے کبھی کی تھی۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں لَيَأْتِيَنَّ عَلَى النَّاسِ زَمَانٌ لَا يُبَالِ الْمَرْءُ بِمَا أَخَذَ الْمَالَ أَمِنَ الْحَلَالِ أَم مِّنْ حَرَامٍ۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں قیامت اس وقت تک نہیں آئے گی یہاں تک کہ لوگ حلال و حرام میں تمیز نہیں کریں گے، لوگ یہ نہیں دیکھیں گے کہ ہم مال کے ذریعے سے کما رہے ہیں، کس طریقے سے کما رہے ہیں، ہمارے کمانے کا ذریعہ کیا ہے، ہم کس طریقے سے دنیا حاصل کر رہے ہیں، حلال و حرام کو لوگ ختم کر دیں گے۔ میرے بھائیو، یہ قیامت کی بہت بڑی نشانی ہے، یہ اس دور کا بہت بڑا فتنہ ہے۔ لوگ مال غلط طریقے سے کما رہے ہیں، حلال و حرام میں فرق نہیں کر رہے ہیں۔ آج سائبر کرائم بہت تیزی کے ساتھ ہو رہا ہے، آپ جامتاڑا کرماٹاڑ ایریا میں چلے جائیے، کس طریقے سے کہاں کہاں کیرل کی پولیس آ جاتے ہیں، بنگلور کی پولیس آ کر کے چھاپا مارتے ہیں اور گھر دبوچتے ہیں، اے ٹی ایم مارتے ہیں، اور اے ٹی ایم مار کے بڑی بڑی بلڈنگوں کی تعمیر کرتے ہیں، بڑا بڑا مکان بناتے ہیں۔ ذرا غور کیجئے میرے بھائیوں، یہ مال کس طریقے سے حاصل کر رہے ہیں، یہ بہت بڑا امتحان ہے، یہ بہت بڑا فتنہ ہے۔ اور ایک جگہ اللہ نے قرآن میں صاف کہا ہے انما اموالکم واولادکم فتنہ، کہ تمہارا مال اور تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہے، تمہارے لیے فتنہ ہے۔ مال کو اگر غلط طریقے سے کمایا جائے، غلط طریقے سے کمایا جائے تو مال بہت بڑا فتنہ ہے، بہت بڑی آزمائش ہے۔ ہم کیا قربانی دے رہے ہیں میرے بھائی؟ ہمارا صرف ٹارگٹ بس دنیا حاصل کرنا ہے، مال حاصل کرنا ہے، اور اس کا درپیوگ کر رہے ہیں۔ ہم اور آپ جس دور میں زندگی گزار رہے ہیں، ہم اور آپ جس دور میں زندگی گزار رہے ہیں، فتنوں کا دور ہے، یہ آزمائش کا دور ہے۔ اس دور کا ایک بہت بڑا فتنہ مشابہت کا فتنہ ہے، یہود و نصارہ کے نکالی کا فتنہ ہے، غیر مسلموں کے نکالی کا فتنہ ہے۔ آؤ میرے بھائیوں، میں آپ کو حدیث پڑھ کے بتاؤں، مسلم کی روایت ہے، حدیث کے راوی حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ قَبْلَكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ حَتَّى لَوْ دَخَلُوا جُحْرَ دَبٍّ لَدَخَلْتُمُوهُ قَالُوا يَا رَسُولَ اللَّهِ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى قَالَ فَمَنْ۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اے لوگو، تم لوگ یقیناً یہود و نصارہ کی پیروی کرو گے، جیسے یہودی اگر ایک بالش سے چلا ہوگا، اگر یہودی ایک بتا چلا ہوگا تو تم بھی ایک بتا چلو گے، اگر وہ ایک ہاتھ چلا ہوگا تو تم بھی ایک ہاتھ چلو گے، اگر وہ کسی بل میں داخل ہو گیا ہوگا تو تم بھی اس کے ساتھ بل میں داخل ہو جاؤ گے۔ یعنی وہ جیسے جیسے وہ یہودی کرے گا ویسے ویسے تم بھی کرو گے۔ اور آج دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے میرے بھائیوں، شاید 12 بج گیا، 1 جنوری 2024 ہو چکا ہے، 2023 ختم ہو گیا ہے۔ میرے پیارے ساتھیوں ذرا غور کیجئے، آج کی رات میں جتنی برائیاں ہوئی، آج کی رات میں جتنی برائیاں ہوئی، آج کی رات میں ہیپی نیو ایئر منانے کے لیے بڑے بڑے ہوٹلوں کو بک کیا گیا، پورے سال میں جتنی شراب نہیں پی گئی آج کی رات میں شراب پی جائے گی، اور پی جاتی رہی ہوگی۔ آپ بڑے بڑے ہوٹلوں میں چلے جائیے، پورے سال جتنا زناکاری نہیں ہوا ہوگا آج رات اتنی زناکاریاں ہوگی۔ میرے بھائیوں، پورے سال میں لوگ جتنا گناہ نہیں کیے ہوں گے آج ایک رات میں گناہ کریں گے، نئے سال منانے کی
खुशी में, 2024 आने की खुशी में। ओ लोगों, किसी शायर ने कहा था, ऐ लोगों दीवारें एक ईंट गिर गई, एक ईंट गिर गई दीवारें हयात से, नादान कह रहे हैं नया साल मुबारक हो। हमारी जिंदगी की एक साल कम हो गई और हम हैप्पी न्यू ईयर की बधाई दे रहे हैं। जरा गौर कीजिए, अगर हम 70 साल की जिंदगी लेकर के दुनिया में आए हैं और हमारी अगर उम्र 30 साल हो गई तो हम इस दुनिया में 40 साल अब जिंदा रहेंगे। 40 साल हमारी जिंदगी अब बची और हमारी एक साल की जिंदगी कम हो गई तो हम गमी मनाने के बजाय, अपने अमाल का मुहासबा करने के बजाय हम हैप्पी न्यू ईयर मना रहे हैं। कोई एक शहर से दूसरे शहर का सफर कर रहा है, कोई मैथान का सफर कर रहा है, कोई खंडोली का सफर कर रहा है, कोई बराकर नदी का सफर कर रहा है। नया साल मनाने के लिए, पिकनिक मनाने के लिए लोग गाड़ियों को बुक कर रहे हैं और एक शहर से दूसरे शहर जा रहे हैं। जरा गौर कीजिए मेरे भाइयों, ये यहूदो नसारा का तरीका है, ये यहूदो नसारा का तरीका है। ये मुसलमान की शान नहीं है, एक ईमान वाले की शान नहीं है। मेरे भाइयों, हमारे यहाँ महीने की इब्तिदा मुहर्रम से होती है, लेकिन मुहर्रम में भी नया साल मनाने की इजाजत नहीं है। ये तो जनवरी फरवरी हमारे नजदीक कुछ नहीं है, लेकिन इसके बावजूद भी आज हम किस तरीके से एक शहर से दूसरे शहर का सफर कर रहे हैं। जरा गौर कीजिए, हम यहूद व नसारा की किस तरीके से पैरवी कर रहे हैं। यही हालात देख करके अल्लामा इकबाल ने कभी कहा था कि वज़ा में हो तुम नसारा तो तमद्दुन में हुनूद, ये मुसलमान है कि जिन्हें देख के शर्माए यहूद। जरा गौर कीजिए, हमारे नौजवानों के हालात देखिए मेरे भाइयों। हमारे नौजवानों का हाल क्या है? वो अपना बाल उसी तरह कटवाते हैं जिस तरीके से फिल्मी अदाकार ने बाल को रखा है। सलमान खान ने जिस तरीके से बाल की कटिंग करवाई है, हम भी नाई के दुकान में जाते हैं और वैसे ही बाल कटवाने की कोशिश करते हैं कि ये गजनी कटिंग है, इस तरीके से कर दो, हमारा हेयर स्टाइल इस तरीके से करो। हम इसके फॉलोवर हैं साहब, हम उसको फॉलो करते हैं। हमारा फैन सलमान खान है, हमारा फैन आमिर खान है। मेरे भाइयों, हजरत खुरैमा सदी रदियल्लाहु ताला अन्हु एक सहाबी है, अबू दाऊद की रिवायत है। अल्लाह के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबाए कराम के दरमियान बयान कर रहे हैं कि खुरैमा सदी बहुत अच्छे सहाबी हैं, बहुत नेक इंसान है, लेकिन उनके अंदर दो कमी पाई जाती है, उनके अंदर दो गलतियां पाई जाती है। अगर इन दो गलतियों की इस्लाह कर ले तो बहुत अच्छे इंसान है, वो बहुत अच्छे सहाबी है। कहा पहली गलती तो ये है कि उनका कपड़ा टखने से नीचे रहता है। अगर उनका कपड़ा थोड़ा सा ऊपर आ जाए, टखने से ऊपर आ जाए और बाल गर्दन से नीचे, बाल पीछे में बड़ा बड़ा है, अगर वो बाल का काट ले, अगर वो बाल को छोटा कर ले तो खुरैमा सदी बहुत अच्छे सहाबी हैं, बहुत नेक सहाबी हैं। जब यह आवाज हजरत खुरैमा सदी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के कान में पहुंचती है, फौरन कैंची उठाते हैं और कैंची उठाने के बाद अपने कपड़े को छोटे कर लेते हैं, बाल को छोटे कर लेते हैं। कोई फैशन नहीं देखा, कोई फैशन नहीं है, कोई रिया नहीं, कोई फैशन नहीं है। जरा गौर करो मेरे भाइयों, तुम जिसको फॉलो कर रहे हो, तुम कहते हो कि हम फला एक्टर को फॉलो करते हैं, हम फला नेता को फॉलो करते हैं, हम फला अदाकार को फॉलो करते हैं। और लोगों इतना याद रखना, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए सलमान खान की जिंदगी को आइडियल नहीं बनाया, अल्लाह ने तुम्हारे लिए शाहरुख खान को नमूना नहीं बनाया, अल्लाह तबारक व तआला ने तुम्हारे लिए किसी पॉलिटिशियन नेता को आइडियल नहीं बनाया। अल्लाह कुरान में कहता है, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। ऐ लोगों, हमने तुम्हारे लिए आमिना के लाल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आइडियल और नमूना बना दिया। तुम ये उलमा से पता लगाने की कोशिश करो कि हमारे नबी किस तरीके से कपड़ा पहना करते थे। अपने उलमा से ये पता लगाने की कोशिश करो और जानने की कोशिश करो कि मेरे के नबी किस तरीके से बाल रखा करते थे, क्योंकि हमारे लिए नबी आइडियल है, हमारे लिए आमिना के लाल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह नमूना है। मेरे भाइयों, उसके अलावा किसी का
किसी की बात नहीं चलेगी, उनके अलावा किसी का तरीका नहीं चलेगा। लेकिन आज लोग किसको आइडियल बनाए बैठे हैं, आज लोग किसको फॉलो कर रहे हैं। हमारे लिए जो है आइडियल और नमूना इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हम हर अमल में नबी अकरम का तरीका देखते हैं, हम हर मामले में नबी अकरम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका देखते हैं। हत्ता कि हमारे अहले हदीस के स्टेजों में अगर बयान होता है, सिर्फ कुरान का बयान होता है, कुरान से या मुस्तफा के फरमान से हम कुरान की आयतें पढ़ते हैं, हम नबी की हदीस पढ़ के बताते हैं कि अल्लाह के नबी ने ये फरमाया है। हमारे यहाँ कोई ऐसा नहीं है कि फला बुजुर्ग ने ये कहा, फला बाबा ने ये फरमाया, आला हजरत ये कहते हैं, पीर अब्दुल कादिर जिलानी ये कहते हैं। हमारे अहले हदीस के स्टेज से कभी कोई दूसरा कौल बयान नहीं होता है। हम बात करते हैं या तो रब के कुरान से या मुस्तफा के फरमान से, इन दोनों के अलावा हमारे पास कोई तीसरा कोई ऑप्शन ही नहीं होता है मेरे भाइयों। इसके बावजूद भी हमारे ऊपर कुछ लोग ब्लेम लगाते हैं, कुछ लोग इल्जाम लगाते हैं कि तुम नबी को नहीं मानते, तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह को नहीं मानते। मेरे भाइयों, ये कह देने से, ये सिर्फ दावा कर लेने से और किसी के ऊपर इल्जाम लगाने से बात सही नहीं हो जाती है। आज अमेरिका पूरी दुनिया में दावा करता है कि हमसे ज्यादा अमन पसंद मुल्क कोई नहीं है, हम पूरी दुनिया से आतंकवाद को मिटा करके रहेंगे। वो अमेरिका जिसके हाथ पूरी दुनिया के गरीब और मजलूम मुसलमानों के खून से रंगा हुआ हो और इस्राइल के पीछे में बैठ करके फलस्तीन के ऊपर जो जुल्म कर रहे हो और वो ये दावा करे हम दुनिया के अंदर से आतंकवाद मिटा देंगे, मेरे भाइयों उनकी जबान से ये बात शोभा नहीं देती है। तो दावा करने वाले बहुत हैं कि हम बहुत अच्छे लोग हैं, हम अमन पसंद वाले हैं, हम दहशतगर्दी को मिटाने वाले हैं, हम सबसे शांति मजहब वाले हैं। तो दावा कर लेने से सिर्फ सही नहीं हो जाएगा, देखना पड़ेगा कि अपने दावे में कहां तक सही है। यह कह देना कि हम नबी को नहीं मानते हैं, हमारे स्टेज में सिर्फ बात होती है रब के कुरान की, हमारे स्टेज से बात होती है मुस्तफा के फरमान की, उसके अलावा हम तीसरी कोई चीज बयान ही नहीं करते हैं। तो आज के इस दौर में एक बहुत बड़ा फितना है मुशाबहत का फितना, नक्काली का फितना। आज जो नया साल ये समाज में हमारे मुस्लिम नौजवान एक शहर से दूसरे शहर सफर कर रहे हैं, ये मुसलमानों की शान नहीं है, ये ईमान वाले की शान नहीं है मेरे भाइयों, ये यहूद व नसारा का तरीका है। और जो यहूद व नसारा का तरीका इख्तियार करता है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं मन तशब्बहा बिकौमिन फहुवा मिनहुम, जो किसी कौम की मुशाबहत इख्तियार करता है बेशक वो उन्हीं में